अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं असदुल्ला और आप देख रहे हैं असदुल्ला टीवी। नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में बहुत से ऐसे इंसान आए जिनके पास बेपनाह ताकत थी और उनका हुक्मरानी करने का अंदाज इंतहाई जालिमाना और बेरहमाना था। आज भी हमारी इस सरजमीन पर ऐसे लोग मौजूद हैं। इन नामवर और ताकतवर शख्सियात में सर फहरिस्त है नॉर्थ कोरियन डिक्टेटर किम जोंग उन। उनका चेहरा चाहे हर वक्त मुस्कुराहट से खेलता रहता है, मगर ये शख्स बहुत गुस्से वाला है। इस बात से तो हर कोई वाकिफ है, मगर किम जोंग के बारे में ये बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि इसके पास जो खरबों डॉलर्स की दौलत है, वो इस दौलत को कहां और कैसे खर्च करता है। गरीब आवाम का सरबराह होने के बावजूद किम अपनी दौलत ऐशो इशरत में उड़ाता है, मगर फिर भी नॉर्थ कोरिया की आवाम इसके लिए तब तक तालियां बजाते रहते हैं जब तक उनके हाथ जख्मी नहीं हो जाते। ऐसे किम जोंग उन अपनी गरीब आवाम का पैसा अपनी ऐशो इशरत, आराम सुकून और सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल करता है। नाज़रीन ग्रामी, नॉर्थ कोरिया के डिक्टेटर किम जोंग उन का शुमार दुनिया की ताकतवर तरीन शख्सियात में होता है। इसकी हैसियत खजाने पर बैठे किसी सांप की मानंद है, क्योंकि किम जोंग की इजाज़त के बगैर नॉर्थ कोरिया में कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता। अगर कोई शख्स गलती से भी ऐसी गलती कर बैठता है तो नॉर्थ कोरियन डिक्टेटर उसे निशाने इबरत बना देता है। नॉर्थ कोरिया का शुमार गरीब ममालिक में होता है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया में 1 करोड़ से ज्यादा आवाम को 2 वक्त की रोटी भी मुयस्सर नहीं। इस गुर्बत की सबसे बड़ी वजह अवामी टैक्स से हासिल होने वाली बड़ी रकम का किम जोंग उन की अयाशियों पर खर्च हो जाना है। ये शख्स अपनी अयाशियों और ताकत के एतबार से दुनिया भर में अपना कोई सानी नहीं रखता। इससे पहले कि मैं आपको किम जोंग उन की अयाशियों और शाह खर्चियों के बारे में तफसील से आगाह करूं, मैं आपसे इतनी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफीद हो सके। नाज़रीन ग्रामी, आप ये जानकर हैरान होंगे कि नॉर्थ कोरिया में आप अपनी मर्जी से बाल भी नहीं कटवा सकते। अगर कोई ऐसी गलती करता है तो इतनी छोटी सी खिलाफ वर्जी पर सख्त सजा और भारी जुर्माना आयद कर दिया जाता है। जो हुक्मरान इतने ताकतवर और जालिम जाबर हों, उन्हें यकीनन हमेशा ही सिक्योरिटी खदशात लाक रहते हैं। यही वजह है कि किम जोंग की सिक्योरिटी प्लानिंग इतनी सख्त होती है कि कोई परिंदा भी उसके आसपास पर नहीं मार सकता। किम की सिक्योरिटी में ट्रेन मार्शल आर्ट्स के दर्जनों आदमी शामिल हैं। इनको रखते वक्त इनकी फिटनेस, निशानेबाजी और मार्शल आर्ट्स कवानीन का खास ख्याल रखा जाता है। ये एहलकार किम जोंग के सफर के दौरान इसकी गाड़ी के गिर्द जॉगिंग करते हुए चलते हैं। दिलचस्प तौर पर इन तमाम सिक्योरिटी एहलकारों पे ये शर्त भी लगाई गई है कि किसी भी एहलकार का कद किम जोंग से 1 इंच भी लंबा नहीं होना चाहिए। किम जोंग का कद 5 फुट 5 इंच है। यही वजह है कि इन एहलकारों के कद या तो किम के बराबर हैं या फिर उससे 1 इंच कम है। वाज़ेह रहे कि जब भी किम हवाई सफर करता है तो एक जैसे 2 जहाजों में सफर करता है, ताकि किसी को पता न चले कि किम किस जहाज में सवार है। इससे मुलाकात करने से पहले किसी भी गैर मुल्की को मोबाइल फोन समेत हर किस्म की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस सिक्योरिटी एहलकारों को जमा करवानी होती है। दोस्तों, किम जोंग की लग्जरी कार्स के बारे में बात की जाए तो किम के पास दुनिया की सबसे महंगी और महफूज तरीन मर्सिडीज कारें मौजूद हैं। वैसे तो दुनिया भर के लीडर ज्यादातर मर्सिडीज ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जहां तक किम जोंग का ताल्लुक है, इसके पास मर्सिडीज के मेबैक S600 और मेबैक S62 हैं, जिनकी कीमत $2 मिलियन से भी ज्यादा है। नॉर्थ कोरिया जैसे गरीब मुल्क के सरबराह के पास दुनिया की महंगी तरीन मर्सिडीज कार का होना वाकई अचंभे की बात है, क्योंकि ये बख्तर बंद गाड़ियां ना सिर्फ बुलेट प्रूफ हैं, बल्कि इन पर ग्रेनेड बम भी असर नहीं करता। बात यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि इसके अलावा किम के पास 100 से ज्यादा यूरोपियन लग्जरी कार्स भी मौजूद हैं, जो हम वक्त इसके गैरेज में खड़ी रहती हैं। दोस्तों, किम को फ्रेंच डिजाइन वाली सिगरेट्स पसंद हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक किम जोंग का फेवरेट सिगरेट ब्रांड लॉरेंट सिगरेट है। इसके एक पैकेट की कीमत $44, लेकिन एक मखसूस लेदर पैकिंग में इसकी कीमत $165 से भी ज्यादा है। पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक इसके सिगरेट की कीमत 2,70,000 रुपए से भी ज्यादा बनती है। दोस्तों, दर हकीकत साउथ कोरिया को कई तरह की पाबंदियों का सामना है,
جن کی وجہ سے نہ تو یہ اپنی پروڈکٹ کسی ملک کو بیچ سکتا ہے اور نہ ہی کسی سے لگژری آئٹمز خرید سکتا ہے۔ لیکن اگست 2013 میں عالمی طاقتیں اس وقت حیران رہ گئی جب انہوں نے نارتھ کوریا کے سمندر میں ایک برٹش لگژری یاٹ کو دیکھا۔ اس یاٹ کی بغیر کسٹم اور ڈیوٹی کی قیمت $87 لاکھ سے بھی زیادہ ہے، مگر کم نے پابندیوں کے باوجود اس جدید یاٹ کو سیکرٹ طریقوں سے سمگل کر کے منگوا لیا ہے۔ پیارے دوستو، کم جونگ کی فیورٹ شراب وسکی اور کوگناک ہے۔ یاد رہے ہر سال 200 کروڑ کی برانڈڈ شراب ساؤتھ کوریا میں منگوائی جاتی ہے۔ کم شراب کا اتنا رسیا ہے کہ کبھی کبھار تو یہ بیک وقت 2 بوتلیں بھی ختم کر دیتا ہے۔ MSN نامی ایک نیوز ایجنسی کے مطابق کم ہر سال $3 کروڑ صرف شراب پر خرچ کر دیتا ہے۔ اسے ہینسی نامی الکوہل کا بھی بڑا شوق ہے، جس کی ایک بوتل کی قیمت پاکستانی 4 لاکھ روپے بنتی ہے۔ دوستو، کم جونگ شاہی کھانوں کے علاوہ شاہی لائف سٹائل کا بھی بڑا شوقین ہے، اس لیے اس کے پاس 17 شاہی محلات کے علاوہ ایک پرائیویٹ آئی لینڈ بھی ہے جو کہ سچ میں قابل دید ہے۔ اس آئی لینڈ میں 200 فٹ کا پول بوٹ، $7 ملین کی یاٹ، واٹر سلائیڈز، لگژری پارک اور ایک مکمل فٹ بال گراؤنڈ بھی موجود ہے۔ اس آئی لینڈ میں وہ اپنے خاص مہمانوں کو ٹھہراتا ہے جنہیں ہر وقت دنیا کی ہر سہولت میسر ہوتی ہے۔ 2018 میں عالمی میڈیا میں ایک خبر رپورٹ ہوئی جس کے مطابق نارتھ کوریا کی فوج بھوک سے مر رہی تھی۔ اس خبر کے بعد کم نے فوجی ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا جس میں فوجیوں کو کھانا دینے کی یقین دہانی کرائی گئی، مگر یہ مسئلہ صرف یقین دہانی تک محدود رہا، کیونکہ کم جونگ دوسروں کا اسی وقت سوچے گا جب اس کی خود کی بھوک ختم ہوگی۔ یوں لگتا ہے کہ طاقت کے نشے میں چور کم کی بھوک قبر کی مٹی میں جا کر ختم ہوگی۔ دوسری جانب کم جونگ کے کھانوں کو دیکھا جائے تو اسے ایرانی کیوپر اور لاکسٹر پسند ہے۔ اس کے علاوہ اسے کوک میٹ پسند ہے جسے جاپان سے خاص طور پر کم کے لیے منگوایا جاتا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے مہنگا اور نایاب ترین گوشت ہے۔ مزید اس کے پسندیدہ کھانوں میں امنٹل چیز، سوشی فوڈ، شارک فل سوپ اور برازیلین کافی شامل ہے۔ کم جونگ نے کبھی شاہی زندگی کے علاوہ کسی اور زندگی کو نہیں دیکھا، کیونکہ اس کی پرورش بھی ایک پرائیویٹ شاہی سکول میں ہوئی ہے۔ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ کم کو اپنے پیٹ سے آگے کوئی دنیا نظر نہیں آتی۔ فلوٹنگ ریسٹورنٹ، دوستو یہ خاص قسم کا انوکھا ریسٹورنٹ ہے جسے دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ 5 اسٹار فار سیزن بیریئر بی ریزورٹ نامی یہ فلوٹنگ ریسٹورنٹ 1988 میں آسٹریلیا میں کھولا گیا تھا۔ یہ دنیا کا پہلا فلوٹنگ ریسٹورنٹ تھا۔ سمندر میں تیرنے والے اس جنت نما ریسٹورنٹ میں 200 کمرے، ایک نائٹ کلب، کئی بیئرز بار، سوئمنگ پول اور لگژری بیڈ روم شامل ہیں۔ 1997 میں کوریا نے اسے خرید لیا تھا۔ فروری 2019 میں جب کم نے اس کا دورہ کیا تو یہ کہتے ہوئے اسے دوبارہ تعمیر کرنے کا اعلان کیا کہ اس کا ڈیزائن انتہائی بیکورڈ ہے، اس لیے اسے دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ پیارے دوستو، کم جونگ کے پرائیویٹ جہاز کو چمائی 1 اور گوشوک 1 کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے پاس ایئر فورس 1 نامی جہاز بھی ہے۔ 2018 میں اس کا ایک پرائیویٹ جیٹ اس وقت سامنے آیا جب کم ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے اپنے طیارے کے ذریعے سنگاپور پہنچا تھا، جسے اسٹیٹ ایئر لائن ایئر کوریا آپریٹ کرتا ہے۔ یہ ایک رشین ایئر کرافٹ ہے جسے 39 سال پہلے بنایا گیا تھا۔ اس ایئر کرافٹ نے سنگاپور ایئرپورٹ پر قدم رکھتے ہی سبھی لوگوں کی توجہ حاصل کر لی تھی۔ کم اپنی میٹنگ کرنے کے لیے اسی جہاز کا استعمال کرتا ہے۔ یہ ہوا میں اڑتے ہوئے کسی لگژری ہوٹل سے کم نہیں ہے، اسے شاید ہی کسی عام شخص نے دیکھا ہو۔ پیارے دوستو، مارچ 2019 میں بیجنگ سینٹرل ٹرین اسٹیشن پر ایک ٹرین آ کر رکی۔ بعد میں پتا چلا کہ یہ ساؤتھ کوریا کے سربراہ کی ٹرین ہے اور وہ اس ٹرین میں چائنا میں اپنے دوستوں کے ساتھ میٹنگ کرنے آیا ہے۔ اس ٹرین میں 21 کوچز ہیں اور ساری کوچز پر ایک جیسا ہی کلر ہے اور یہ مکمل طور پر بلٹ پروف ہے۔ اس کی کھڑکیوں میں باہر سے اندر جھانکیں تو کچھ نظر نہیں آتا، لیکن اندر سے سب کچھ نظر آتا ہے۔ یہ ٹرین چلتے پھرتے 5 اسٹار ہوٹل سے کم نہیں ہے۔ اس میں وہ تمام سہولیات موجود ہیں جن سہولیات کی کم کو ہم وقت ضرورت ہوتی ہے۔ اس میں فرینچ وائن، ایپل، کمپیوٹر اور لیدر سے بنی مضبوط سیٹس موجود ہیں۔ اس ٹرین کو جاپانی، ایرانی اور برازیلین کھانوں سے مکمل طور پر لیس کیا گیا ہے۔ اس کی رفتار بلٹ پروف ٹرین سے کم رکھی گئی ہے کیونکہ اس میں موجود ایک کوچ کو مکمل طور پر کم کے بیڈ روم کے طرز پر ڈیزائن کیا گیا ہے، جس میں لیڈیز کنڈکٹر سمیت کنگ جونگ کو ہر طرح کی سروس فراہم کی جاتی ہے تاکہ ٹرین کا سفر بغیر کسی بوریت کے گزر سکے۔
किम भी सिर्फ वक्त गुजारी और एंटरटेनमेंट के लिए इस ट्रेन का सफर करता है। जी तो दोस्तों, किम जोंग उन इस तरह अपनी गरीब आवाम के खरबों डॉलर्स का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। जल्दी हाजिर होते हैं एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक अपना ढेर सारा